अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों और बहनों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे एक ऐसे लड़के की जब वो मरी तो उसकी लाश को दफन किया जाने लगा तो लोगों ने क्या देखा। एक खौफनाक सांप उसकी कब्र में बैठा उस लड़की का इंतजार कर रहा है। जानती हूँ आपका टाइम कीमती है, पर आपसे मैं गुजारिश करूंगी आप इस इबरतनाक वीडियो से ज़रूर हैरान हो जाएंगे। बस इस वीडियो को अल्लाह के लिए पूरा देख लो और ये वीडियो को एक छोटा सा लाइक करके कमेंट में अल्लाह अकबर सभी लिख दो। प्यारे दोस्तों, एक दफ़ा का वाक़या है कि एक जगह एक नौजवान लड़की का इंतकाल हो गया। उसकी लाश को गुस्ल दिया गया और कफन पहनाने के बाद नमाज जनाजा पढ़ा दी और उसकी कब्र की खुदाई का काम भी मुकम्मल हो गया। उसके बाद मैयत को कब्रिस्तान में लाया गया और लाश को जैसे ही कब्र में रखने लगे तो लोगों ने देखा कि कब्र में एक खौफनाक सांप आया है। देखकर ऐसा लग रहा है कि वो इस लाश का ही इंतजार कर रहा है। ये देखकर सब लोग डरने लगे और घबराने लगे। इसके बाद उन लोगों ने उस कब्र को बंद कर दिया और एक कब्र खुदाई कर दी। जब कब्र खोदी गई तो कब्र में कुछ नहीं था, लेकिन जैसे ही फिर से मैयत को लाया गया और कब्र में रखने लगे तो देखा फिर वही सांप मौजूद है जो पहले कब्र में था। इसके बाद इन लोगों ने तीसरी कब्र को खोदना शुरू किया, क्योंकि एक बार दो बार इत्तेफाक हो सकता है। तो तीसरी कब्र खोदी, मगर अस्तगफुरुल्लाह, तीसरी कब्र में 3 बड़े से खौफनाक सांप मौजूद थे और लोगों ने फिर ऐसे ही बहुत सारी कब्रें खोद डाली। मगर अल्लाह की कुदरत देखिए, जितनी कब्रें उन्होंने खोदी उन कब्रों में सांपों की तादाद दुगनी होती गई। इसके बाद लोगों ने उलमाए किराम से राब्ता किया तो मौलाना साहब ने बताया कि इस लड़की ने कोई बहुत बड़ा गुनाह किया होगा। उस गुनाह की सज़ा अल्लाह ताला इसे दे रहा है, इसे इबरत का निशान बनाना चाहता है। तुम जहाँ पर भी इस लड़की की कब्र खोदोगे वहाँ पर ये सांपों की मंडी मौजूद पाओगे। तुम लोग उसे उसी हालत में दफन कर दो। अल्लाह अकबर, कितना खौफनाक मंजर होगा वो। चुनाचे इस लड़की की पहली वाली कब्र में जहाँ सिर्फ एक ही सांप था, वहाँ दफनाने के लिए ले गए। तदकीन करने ही वाले थे, कब्र के नीचे से इतने सारे सांप उस पहली वाली कब्र में जमा हो गए। आखिरकार लोगों ने उसकी तदकीन उसी कब्र में कर दी। तदकीन के बाद सब लोग अपने अपने घर चले गए, लेकिन कुछ लोगों को ये बात सताने लगी, आखिर इस लड़की ने ऐसा कौन सा गुनाह किया होगा जिसकी वजह से यह सज़ा इसे मिल रही है। कुछ लोगों के दिलों में ये बात जानने की ख्वाहिश पैदा हो गई, तो वो लोग उसके घर गए, उसके माँ बाप से पूछा कि आखिर आपकी लड़की ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था जिसकी सज़ा अल्लाह ताला आपके बेटी को दे रहे हैं। ये सुनकर उसके माँ बाप रोने लगे और रोते हुए कहा, मुझे ये बात बताने में शर्म आ रही है, लेकिन सुनो और अपने बेटियों को समझाओ ताकि और किसी के ऊपर यह सज़ा ना हो। मेरी बेटी इस दुनिया में बेपर्दा घुमा करती थी और अपने चेहरे पर मेकअप लगाया करती थी और होठों पर लिपस्टिक लगाकर बाजारों में गैर मर्दों के सामने घुमा करती थी और लड़कों के सामने और उनके साथ झूठी मोहब्बत किया करती थी। हमने अपनी लड़की को बहुत समझाया, मगर उसने एक भी बात नहीं सुनी। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला को ये दिखाना मंसूब था कि देखो इस औरत का क्या अंजाम हुआ और उसको कैसा खौफनाक आज़ाब दिया गया। बेपर्दा औरतें इस वाक़ये से इबरत हासिल करें और गुनाहों से तौबा करें। हो सकता है कि शैतान किसी को वसवसा डालेगा भी, ये वाक़या सच्चा भी है या नहीं, बिलफर्ज ये गलत भी हो। गैर शरई फैशन, सरपरस्ती और बेपदरगी का जायज़ होना भी कोई साबित नहीं है।
کر سکتا حدیث پاک میں ناجائز فیشن کا عذاب ملاحظہ فرمائے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے۔ میں نے کچھ لوگ ایسے دیکھے جن کی کھالیں آگ کی کینچیوں سے کاٹی جا رہی تھی۔ میں نے جانا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ناجائز چیزوں سے زینت حاصل کرتے تھے، اور میں نے کڑا بھی دیکھا کہ جس میں سے چیخو پکار کی آوازیں آ رہی تھی۔ میرے دریافت کرنے کے بعد بتایا گیا یہ وہ عورتیں ہیں جو ناجائز اشیاء کے ذریعے زینت حاصل کرتے تھے۔ یاد رکھیں کہ نیل پالش کی تہ ناخن پر جم جاتی ہے، لہٰذا ایسی حالت میں وضو کرنے سے نہ وضو ہوتا ہے اور نہ نہانے سے غسل ہوتا ہے۔ جب وضو اور غسل نہ ہو تو نماز بھی نہیں ہوتی۔ کیا اس بد نصیب فیشن کی داستان غم نشان سن کر ہماری وہ اسلامک بہنیں ڈر خوف سے عبرت حاصل نہیں کرے گی جو شیطان کے اکسانے پر اس طرح کے بہانے کرتی رہتی ہے کہ میری تو مجبوری ہے، ہمارے گھر میں کوئی پردہ نہیں کرتا، خاندان کے رواجوں کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، ہمارا سارا خاندان پڑھا لکھا ہے، سادہ اور بے پردہ لڑکی کے لیے ہمارے یہاں کوئی رشتہ بھی نہیں کرتا۔ کیا خاندان اور نفس کی مجبوریاں آپ کو عذاب قبر اور جہنم سے نجات دلا سکتا ہے؟ کیا آپ بارگاہ خداوندی میں اس طرح کی کھوکھلی مجبوریاں بیان کر کے چھٹکارا حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی؟ اگر نہیں، واقعی میں ہی نہیں، تو پھر آپ کو ہر حال میں بے پردہ سے توبہ کرنی پڑے گی۔ ہرگز شیطان کے اس بہکاؤ میں مت آئیے۔ جیسا کہ بعض نادان لوگ کہتے ہیں، یہ سنائی دیتے ہیں کہ دنیا ترقی کر گئی ہے۔ ماشاءاللہ، چادر اور چار دیواری تو انتہا پسند مسلمانوں کا نعرہ ہے۔ اب تو مردوں اور عورتوں کو مل جل کر کام کرنا چاہیے، وغیرہ وغیرہ۔ یقیناً ایک مسلمان کے لیے قرآن کی ایک دلیل ہی کافی ہوتی ہے۔ لہٰذا دل کی آنکھوں سے قرآن کریم کی یہ آیت کریمہ سنیے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اپنے گھروں میں ٹھہری رہو اور بے پردہ نہ رہو۔ جیسا کہ اگلی جاہلیت کی بے پردگی، بازاروں اور شاپنگ سینٹروں میں بے پردگی کے ساتھ آنے جانے والیوں، خود کو دوسروں کے آنکھوں کی زینت بنانے والوں، مختلف اداروں تعلیم لینے والیوں، اسکولوں اور کالجوں میں نامحرم استادوں سے پڑھنے اور نامحرموں کو پڑھانے والیوں، دفتروں اور کارخانوں، شفا خانوں اور مختلف اداروں میں مردوں کے ساتھ بے پردہ اور تنہائی میں اندیشہ فتنہ ہونے کے باوجود مل جل کر کام کرنے والیوں کو دعوت فکر دے رہے ہیں۔ پیارے دوستو، اور موت کا مزہ تو ہر ایک کو چکھنا ہے اور قبر کی اندھیری کوٹڑی میں ضرور جانا ہے، لیکن ہم لوگ دنیا کی رنگینیوں میں اتنے مگن ہو گئے ہیں کہ قبر کو بھول گئے ہیں۔ لیکن قبر ہمیں نہیں بھولی، قبر ہمیں ہر وقت یاد کرتی ہے۔ دنیا میں اگر ہمیں مچھر بھی کاٹ لے تو ہم سے برداشت نہ ہوتا، تو اگر ہماری قبروں میں سانپ اور بچھوؤں نے ڈیرے ڈال لیے تو ہم کیسے برداشت کریں گے؟ یہ لمحہ فکریہ ہے۔ سوچیے اور اللہ کے حضور حاضر ہو کر اپنے گناہوں سے توبہ کریے۔ بے شک اللہ بڑا مہربان ہے اور وہ ہمیں ضرور معاف فرمائے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے۔ آمین، اللہم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور آئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔